सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में अमरीकी सिफारत खाने में धमाके के बाद आग लग गई। सऊदी हुकाम के मुताबिक इमारत खाली होने के बायस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अमरीकी सिफारत खाने की इमारत को जुज़वी नुकसान पहुंचा। हंगामी इमदादी टीमें मौके पर पहुंच गईं। आग पर काबू पाने की कोशिशें जारी हैं। हुकाम ने वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात शुरू कर दी। अमरीका, इसराइल और ईरान के दरमियान जंग में तेजी। अमरीका की 3 जंगी तैयारे कुवैत में गिरकर तबाह होने की तस्दीक। ईरान के साथ जंग में 6 अमरीकी फौजी मारे गए। अमरीकी सेंटकॉम का खलीज ओमान में मौजूद तमाम ईरानी जहाज तबाह करने का दावा। कहा 2 दिन पहले यहाँ ईरानी नेवी के 11 जहाज थे, अब कोई नहीं। अमरीकी दावे के बाद पास दौरान इनकलाब की कड़ी वार्निंग। कहा आबनाए हॉर्मस मुकम्मल बंद है, किसी भी जहाज ने गुजरने की कोशिश की तो राख कर देंगे। ईरानी पास दौरान इनकलाब का आबनाए हॉर्मस में अमरीका के तेल बरदार जहाज पर हमले का दावा। नेतन्याहू के दफ्तर और इसराइली फजाइया के हेडक्वार्टर्स पर भी हमले। पास दौरान इनकलाब के मुताबिक जराइम पेशा वज़ीर आज़म के दफ्तर को निशाना बनाया। नेतन्याहू के अंजाम के बारे में मालूमात नहीं। इसराइल के तेहरान पर हमले जारी। इसराइली फौज का ईरानी टीवी हेडक्वार्टर्स पर हमले का दावा। इसराइली फौज का कहना है कि 2 से 3 रोज में ईरान की मिसाइल दागने की सलाहियत महदूद रह जाएगी। बड़े पैमाने पर ईरान के मिसाइल और लॉन्चर्स तबाह किए हैं। इसराइल की तेहरान में इलाके खाली करने की वार्निंग। इसराइली हमलों में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की अहलिया भी शहीद हो गई। मंसूरा बाकिरजादा गुज़िश्ता रोज इसराइली हमले में शदीद जख्मी हो गई थी। हमलों में शोहदा की तादाद 555 हो गई। रेड क्रॉस के मुताबिक तेहरान में ईरानी फोर्सेस के हेडक्वार्टर्स पर भी हमले किए गए। 43 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए। ईरान का ड्रोन से बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डे पर हमला। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में 6 धमाके। अबू धाबी, दुबई और बहरीन में भी मिसाइल दागे गए। अमरीकी सदर का ईरान पर बड़े हमले करने का ऐलान। ईरान की मिसाइल सलाहियतों को तबाह करना पहली तरजीह है। ईरान के दूर तक मार करने वाले मिसाइल बड़ा खतरा करार। ईरान को कभी एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। डोनाल्ड ट्रंप का व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब। ईरान के 10 बहरी जहाज़ों को तबाह करने का दावा। कहा अमरीका ईरान के खिलाफ बड़े पैमाने पर जंगी कार्रवाइयां जारी रखेगा। ज़मीनी फौज भेजने की भी ज़रूरत पड़ सकती है। हमने 4 से 5 हफ्तों का मंसूबा बनाया, लेकिन मज़ीद आगे बढ़ सकते हैं। तवील जंग लड़ने की सलाहियत रखते हैं। ईरान पर आसानी से गालिब आ जाएंगे। यकीनी बनाना चाहते हैं ईरान कभी जौहरी हथियार हासिल ना कर सके। ईरान ने हमारी वार्निंग्स को नज़रअंदाज किया। ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम तेज़ी से बढ़ रहा था। ईरान के पास अमरीका तक पहुंचने वाले मिसाइल थे। हमने ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों की साइट्स को निशाना बनाया। ईरानी हुकूमत मशरिक़ वस्ता के लिए बड़ा खतरा है। ईरान पर अमरीकी इसराइली हमला गलतफहमी का शिकार तखमीने पर मबनी है। रुकन ईरानी अबूरी लीडरशिप काउंसिल आयतुल्लाह इराफी का पहला बयान। कहा अमरीका इसराइल ने ईरान के खिलाफ नामुनासिब गैर मुनसिफाना इक़दाम किया। क़यादत काउंसिल मुस्तैदी के साथ फ़राइज़ अंजाम देंगी। खामनाई का कत्ल मजहबी जुर्म है जिसके संगीन नताइज होंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं ईरान की इलाकाई ममालिक के साथ कोई जंग नहीं। ईरान पर हमले से मुताल्लिक़ इलाकाई ममालिक को अमरीका पर दबाव डालना चाहिए। अमरीका ने मुज़ाकरात के बीच ईरान पर हमला करके सफारतकारी को धोखा दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने शहीद स्कूल की बच्चियों की कब्रों की तस्वीर भी एक्स पर शेयर कर दी। लिखा ये वो रेस्क्यू है जिसका ट्रंप ने ईरानी अवाम से वादा किया था। गजा से मनाब तक बेगुनाहों को सर्द मोहरी से कत्ल किया गया।
ایران نے لمبی جنگ کی تیاری کر رکھی ہے. سیکریٹری جنرل ایرانی نیشنل سیکیورٹی کونسل علی لاریجانی کہتے ہیں دشمن کو اندازے لگانے کی غلطی پر پچھتانا ہوگا. اپنی 6000 سالہ تہذیب کا دفاع کریں گے, قیمت کچھ بھی ہو. 300 سال کی طرح اس بار بھی جنگ میں پہل ہم نے نہیں کی. ایرانی مندوب سعید ایروانی نے میڈیا ٹاک میں کہا کہ ایران اپنی خود مختاری کا ہر صورت دفاع کرے گا. اسرائیل نے شہری مقامات کو نشانہ بنایا. حملوں میں بے گناہ بچے اور لوگ شہید ہوئے. اسکول, ہسپتال اور رہائشی عمارتوں پر حملے کیے جا رہے ہیں. اقوام متحدہ کو اس قسم کے واقعات پر خاموش نہیں رہنا چاہیے. ایران پر سخت ترین حملے ہونا ابھی باقی ہے. امید ہے ایرانی عوام حکومت کا تختہ الٹ سکتے ہیں. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی میڈیا سے گفتگو. جنگ میں 6 امریکی فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق. کہا ایران میں زمینی افواج داخل کرنے کی تیاری نہیں کی. ایران کو مزید وقت دیا تو یہ مضبوط ہوگا. حملے کا مقصد ایران کے بیلسٹک میزائل کی صلاحیت کو تباہ کرنا ہے. ایران جیسے ملک کے پاس میزائل ٹیکنالوجی نہیں ہونی چاہیے. امریکہ جان بوجھ کر کسی اسکول کو نشانہ نہیں بنائے گا. یقینی بنانا تھا کہ ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہ ہو. امریکہ آج تیل کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق اقدامات کرے گا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران معاملے پر کشیدگی کم کرنے میں مدد کریں. متحدہ عرب امارات اور قطر کا اتحادیوں سے مطالبہ. بلومبرگ کی رپورٹ میں انکشاف. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امارات اور قطر ایک وسیع اتحاد بنانا چاہتے ہیں تنازع کا فوری سفارتی حل نکالا جا سکے. خطے میں کشیدگی کے پھیلاؤ کو روکنا چاہتے ہیں توانائی کی قیمتوں میں اضافہ روکا جا سکے. سعودی عرب کی تیل تنصیبات پر حملہ ایران نے نہیں کیا. امریکہ اور اسرائیل کے حملے پر ایرانی نائب وزیر خارجہ ماجد تخت روانشی کا رد عمل. کہا امریکہ اور اسرائیل نے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کی. وہ اس کا کیا جواز پیش کر سکتے ہیں. ایران نے سعودی عرب پر واضح کر دیا. سعودی بندرگاہ میں ریفائنری پر ایرانی ڈرون حملہ. سعودی حکام کے مطابق ڈرونز مار گرائے گئے ہیں. ریفائنری عارضی طور پر بند کر دی گئی. ڈرون کے ملبے سے محدود نوعیت کی آگ بھڑک اٹھی. سعودی حکام کے مطابق آگ پر قابو پا لیا گیا. کوئی شہری زخمی نہیں ہوا. لبنان کے دارالحکومت بیروت میں رات گئے زوردار دھماکے. روسی میڈیا کے مطابق اسرائیل نے لبنانی ٹی وی المنار کی عمارت پر حملہ کیا. اسرائیلی حملوں میں حزب اللہ کے سینئر کمانڈر سمیت شہداء کی تعداد 52 ہو گئی. قطر کا ایران کے 2 لڑاکا طیارے مار گرانے کا دعویٰ. قطری حکام کا کہنا ہے فضائیہ نے ایران کے 2 Su-24 طیارے مار گرائے. قطری دفاعی نظام نے 7 بیلسٹک میزائل اور 5 ڈرونز بھی فضا میں تباہ کیے. قطر کا دفاعی نظام الرٹ ہے. ایران کی قطری گیس تنصیبات کو نشانہ بنانے کی کوشش ناکام بنا دی گئی. UAE صدر کا عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار. محمد بن زائد ال نہیان اور شیخ حمدان کا دبئی مال کا دورہ. عوام کا قیادت کو قریب سے دیکھ کر خوشی کا اظہار. صدر شیخ محمد نے عوام سے ہاتھ لہرا کر یکجہتی کا اظہار کیا. سابق وزیر اعظم نواز شریف کا آیت اللہ خامنئی کی شہادت پر ایرانی حکومت اور عوام سے تعزیت اور ہمدردی کا اظہار. بیان میں کہا یہ ایران کی تاریخ کا ایک نہایت اہم اور افسوسناک لمحہ ہے. اس طرح کا سانحہ گہرے جذباتی, سیاسی اور قومی اثرات کا حامل ہوتا ہے. غم کی اس گھڑی میں ایرانی قوم کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہوں. اللہ ایرانی قوم کو یہ ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنے کی توفیق دے. صدر مسلم لیگ نون کا خطے اور دنیا میں امن و استحکام کی اہمیت پر زور. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا بحرین کے ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ. خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر تبادلہ خیال. اسحاق ڈار نے کشیدگی میں کمی اور امن کے فروغ پر زور دیا. خطے میں استحکام کے لیے مشترکہ کوششوں کی ضرورت پر بات چیت. اسحاق ڈار سے پاکستان میں چین کے سفیر کی ملاقات. خطے کی موجودہ صورتحال پر گفتگو. اسحاق ڈار کا مکالمے سفارتکاری اور مسلسل مشاورت کی اہمیت پر زور. خطے اور اس سے باہر امن و استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ. اسحاق ڈار کی یورپی یونین کی اعلیٰ
نمائندہ काजा कालास से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू। ईरान और मशरिक वस्ता की हालिया सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार। बदलती इलाकाई सूरत हाल पर करीबी राब्ते बरकरार रखने पर जोर।